पे, तो वो 200 की है, कैपेसिटी भी 200 की है। टिक्स की जो है ना आइवरमेक्टिन वगैरह लगाते हैं। इन्वायरमेंट का जो है ना ये मेन इम्पैक्ट है। खुराक जैसे खुराक का इम्पैक्ट। सेल इसकी कितनी मुश्किल है, कितनी आसान है? बात की जाती है बछड़ा फार्म से 3 माह में करोड़ों रुपए कमाएं, इस बात में कितनी हकीकत है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद हसन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं हमजा फैटिंग फार्म पे, जहां पे आपकी मुलाकात करवाएंगे अहमद सईद चिश्ती साहब से। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई फैटिंग फार्म से 3 माह में करोड़ों रुपए कमाए जा सकते हैं, और इसके अलावा फैटिंग फार्म से रिलेटेड हर डिटेल जो आप नाज़रीन चाहते हैं उस पर भी इंशाल्लाह बात होगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अहमद सईद साहब, कितने अरसे से आप फैटिंग फार्म का काम कर रहे हैं? फैटनिंग का जो है ना वो मुझे तकरीबन हो गए हैं 5 साल, और इससे पहले जो है ना ये डेयरी की जो फील्ड है, मतलब है कि जानवरों की, उसको टोटल हो गए हैं कोई 10 साल हो गए हैं। तो पहले के 2-3 साल जो है ना वो मैंने ये दूध का काम किया है। सही। और कितने बछड़ों का काम कर रहे हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो पीक है जानवरों की इस फार्म पे, तो वो 200 की है, कैपेसिटी भी 200 की है। तो बाकी इस वक्त जो है ना कोई 100 के लगभग जो है ना बछड़े इस वक्त कर रहा हूँ, बाकी परचेजिंग में है इस वक्त। सही। और सबसे पहले बात करें हम परचेजिंग की, तो आप बछड़े कहाँ से परचेज करते हैं और कितने वेट के और किस रेंज में? बछड़े जो परचेजिंग है वो हम ज़्यादातर करते हैं लाहौर से, शाहपुर मंडी, और इसके अलावा मुल्तान से करते हैं। इसके अलावा मदरसा हो गया, बावलपुर हो गया, और ये जो साथ में हमारे इलाके में कुछ छोटी मंडियां लगती हैं, तो अगर यहाँ से कोई मुनासिब माल मिल जाए तो वहाँ से भी परचेज करते हैं। सही। और रेंज कितनी होती है जानवर का, वेट के हिसाब से और कीमत के हिसाब से? कीमत वो तो डिपेंड करता है जानवर जो है ना उसकी, मतलब वो हमें कितना पसंद आता है, तो कीमत का तो वेरिएशन आ जाता है। तो बेसिकली हम जो है ना खुली खाल वाला जानवर, साहिवाल जो क्रॉस है उस ब्रीड में, और चोलस्तानी क्रॉस उस ब्रीड में लेते हैं। तो वेट जो है वो लाइव वेट आप कह सकते हैं 180 से 220 तक, और उसका जो है ना गोश्त उस वक्त 90 से 100 जो है ना वो उसके 105 तक जो उसमें वो प्रेफरेंस देते हैं उसको। सही। और खुराक की बात की जाए तो खुराक में क्या क्या चीज़ें शामिल हैं इनकी? इनकी खुराक डे बाई डे जो है ना वो वेरिएट करती है। तो जब शुरू से डे 1 से जो है ना ये इधर फार्म पे आते हैं, तो हम जो है इसका वंडा नहीं इस्तेमाल करते। नॉर्मली कोई एक हफ्ता इनको जो है ना साइलेज थोड़ा सा और तूड़ी पे चलाते हैं। फिर उसके बाद जो है ना आहिस्ता आहिस्ता कोई आधा किलो वंडा जो पर डे के हिसाब से 1 माह तक जो है ना वो चलाते हैं। फिर इस तरह जो है ना हर 10 दिन बाद वो इंक्रीज करते जाते हैं, और पीक पे जो है ना खुराक वो साइलेज, तूड़ी, साथ में वंडा, और इसके अलावा मीठा सोडा वगैरह बाकी जो चीज़ें, यही मेन चीज़ें यही हैं। सही। और इनकी मेडिकेशन पे कितना एक्सपेंस आता है? मेडिकेशन पे तो इतना ज़्यादा नहीं आता। बेसिकली जो है ना जब आते हैं तो इनकी टिक्स की जो है ना आइवरमेक्टिन वगैरह लगाते हैं, उसके साथ जो है ना ये लगा देते हैं, बल्कि पिला देते हैं इसकी डिवर्मिंग की। वो थोड़े दिनों बाद ही 2-3 दिन जब जानवर रेस्ट कुछ कर लेता है, एडजस्ट हो जाता है। तो बाकी मूंगफोर वगैरह, और कभी जो है ना अगर कोई मिल जाए सरकारी तौर पे गलगोटू की, तो वो भी कर लेते हैं। तो बाकी जो मेडिकेशन होती है वो तो जानवरों की जो है ना सम टाइम मतलब कि किसी जानवर को थलेरिया हो गया, ब्लैक वाटर हो गया, तो वो उस हिसाब से वो मौके पे ही होती है ट्रीटमेंट। उसका जो है ना वो मुमकिन है कि आपके पूरे फ्लॉक में एक जानवर को भी ना हो, और सम टाइम जो है ना वो कुछ जानवर खासतौर पर गर्मियों में, वो गर्मियों के फ्लॉक्स में जो है ना वो हो जाते हैं कोई ऐसे केसेस, तो उनकी जो है ना वो अलग से ट्रीटमेंट की जाती है। अच्छा जी, इन्वायरमेंट की बात की जाए तो माशाल्लाह बड़ा जबरदस्त इन्वायरमेंट है आपका। ये कितना इम्पैक्ट डालता है जानवर की ग्रोथ पे? इसका बड़ा इन्वायरमेंट का जो है ना ये मेन इम्पैक्ट है। खुराक जैसे खुराक का इम्पैक्ट, तो इसका भी उतना ही जो है ना ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो इन्वायरमेंट बेसिकली जो ये शेड वगैरह बने हुए हैं, कि मैंने इम्पोर्टेड काउस के लिए बनाए थे, तो बस वो काम जो है ना वो इतना नहीं आया समझ में। तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली जो है ना ये इनको मिल गया ये इन्वायरमेंट।
لیکن اگر یہ چیزیں نہ بھی ہوں، مطلب شیڈ کسی اور طریقے سے بنائے جائیں، لیکن بیسیکلی جو اس کا ہے نا صفائی کا انتظام اور جو ریسٹ کا ہے جانوروں کا، وہ بہت ضروری ہے. ڈسٹرب رہے گا جانور تو اس کی گروتھ میں فرق آئے گا. اس طرح پانی کا ہے، مطلب تازہ پانی اور جو ہے نا وہ صاف پانی اور وافر مقدار میں ان کے پاس ہر وقت اویلیبل ہو. تو یہ انوائرمنٹ جو ہے نا یہ بہت بہت ضروری ہے. ان کو جتنا آپ اچھا انوائرمنٹ دیں گے اتنی ہی اچھی گروتھ کریں گے جانور. اور یہ اکثر سوال کیا جاتا ہے کہ یہ کام کتنا آسان یا کتنا مشکل ہے. کوئی عام بندہ جو نیا بندہ ہے اس فیلڈ میں، وہ کتنی آسانی سے یہ کام کر سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ بندے کے جو ہے نا وہ بیک گراؤنڈ سے بھی جو ہے نا، مطلب ہے کہ کسی کا دیہاتی بیک گراؤنڈ ہے اور کسی کا جو ہے نا اگر وہ شہری بیک گراؤنڈ ہے تو اس کا بھی کوئی امپیکٹ ہوتا ہے اس کام میں. کیونکہ دیہاتی جو ہے بیک گراؤنڈ، اس میں لوگ زیادہ تر جو ہے نا وہ جانوروں کے ساتھ انوالو ہوتے ہیں، پہلے ہی اٹیچ ہوتے ہیں، تو ان کو جانوروں کی جو بیسکس ہیں نا وہ ان کا پتہ ہوتا ہے. ایک بندے کا کام جو آفس والا ہے کام، وہ ادھر ہی مطلب کہ شہر میں کوئی کام کرتا ہے یا شہر کی اس کی برتھ ہے اور ساری زندگی ادھر ہی گزری ہے. جانوروں کے ساتھ صرف جو ہے نا اس کی یہ بقرہ عید پہ ہی ملاقات ہوتی ہے، تو اس کے لیے جو ہے نا یہ کام ظاہر ہے زیادہ چیلنجز ہوں گے. لیکن اس لیول کا مشکل نہیں کہہ سکتا، کیونکہ کام کوئی بھی ہو تو آپ جب کام میں لگن، محنت اور ٹاپ لیول کی آپ کی مینجمنٹ ہو تو کام مشکل نہیں ہوتا. اور خاص طور پہ یہ نہیں مشکل ہے، یہ کام جو ہے نا آسان بنایا جا سکتا ہے. اچھا، اس کی سیل کی بات کی جائے تو آپ ماشاءاللہ 200 جانور کا کام کرتے ہیں، سال میں آپ 3 سے 4 فلاک نکالتے ہیں، تو سیل اس کی کتنی مشکل ہے، کتنی آسان ہے؟ سیل کا اس کا جو ہے نا وہ بیسیکلی کوئی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ یہ مال جو ہے یہ ایکسپورٹ ہوتا ہے، لوکل تو ادھر یوز نہیں ہوتا. یوز ہوتا ہے تو وہ مطلب ہے کہ یہ باقی کٹا فارمنگ یہ وہ ریکوائرمنٹ پوری کر دیتے ہیں. تو یہ ایکسپورٹ ہوتا ہے، اس لیے جو ہے نا یہ ہر وقت اس کی ڈیمانڈ بنی رہتی ہے. بس مشکل یہی آتی ہے کہ سم ٹائم جو ہے نا وہ بروکر ڈیلر کوئی درمیان میں جو ہے نا وہ پڑ جاتے ہیں، تو جس کی وجہ سے لوگوں کی جو پیمنٹ ہے نا وہ مشکل ہو جاتی ہے. یا پھر لوگ جو ہے نا کوئی 5-10 روپے کی وجہ سے ایکسپورٹر کو مال دے دیتے ہیں جس کی بیس نہیں ہوتی، تو وہ بھی پیمنٹ کی مشکل اس کی بھی ہو سکتی ہے. تو اگر آپ جو ہے نا یہ ان کے مین جو فیکٹریز ہیں یا فرمز ہیں تو ان کے ساتھ کام کریں گے تو اس کی سیل وغیرہ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور کوانٹٹی کا بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، چاہے آپ جو ہے نا ایک وقت میں 500 جانور لے جائیں، وہ اس کا بھی کوئی ایشو نہیں ہے. میرے خیال میں جو ہے نا اس کا سیل کا اس کام میں کوئی ایشو نہیں. صحیح. اور آخر میں ہم بات کر رہے ہیں اس کے پروفٹ مارجن پہ، تو پروفٹ کتنا اس کاروبار میں؟ اور جو بات کی جاتی ہے بچڑا فارم سے 3 ماہ میں کروڑوں روپے کمائیں، اس بات میں کتنی حقیقت ہے؟ کمائے جا سکتے ہیں کروڑوں، پروفٹ بھی جو ہے نا وہ اس میں ریزنیبل ہے. لیکن جو مین چیز ہے کہ مطلب ہے کہ اس کی کوانٹٹی جو ہے نا اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اگر کوانٹٹی آپ کی 30-40 ہے تو اس کی ظاہر ہے کہ پروفٹ جو ہے نا وہ آپ کیسے کروڑوں میں جا سکتے ہیں، آپ کی انویسٹمنٹ ہی نہیں کروڑوں کی. تو یہ کروڑوں میں ہو سکتا ہے اگر آپ کا کام جو ہے نا وہ کروڑوں میں. سپوز کہ آپ کا 1 سال کا جو ہے نا وہ ہے کہ میں ٹارگٹ کہ میں نے 1000 بچڑا جو ہے نا 4 فلاکس میں سے نکالنا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ 8 سے 15,000 کے درمیان ہی جو ہے نا یہ پروفٹ بن جاتا ہے پر اینیمل کا، پر فلاک. تو اس طرح اگر 1000 کسی کی ہے کیپیسٹی پر ایئر کی تو اس کا کروڑوں میں ہو سکتا ہے. لیکن یہ مطلب ہے کہ میں دیکھنے والوں کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ پروفٹ جو ہوتا ہے یہ آپ کا جو فرسٹ فلاک سے سٹارٹ نہیں ہوتا. لوگ اکثر جو ہے نا وہ ادھر یوٹیوب پہ یا دائیں بائیں جو ہے نا سن کے لوگوں کے کام دیکھ کے وہ یہ کام سٹارٹ کر دیتے ہیں کہ یار اس کام میں جو ہے نا لاکھوں کروڑوں روپے ہیں، تو بس مجھے جو ہے نا پہلے ہی فلاک سے جو ہے یہ میری ارننگ شروع ہو جائے گی. ایکچولی آپ کوئی بھی کام ہے تو اس میں جب ان ہوتے ہیں تو آپ سیکھتے ہیں. تو سیکھنے کے دوران جو ہے نا شروع میں آپ غلطیاں بھی کرتے ہیں، چاہے آپ جتنا بھی جو ہے نا پہلے ویڈیوز دیکھ لیں یا ورکنگ کر لیں. اس میں پہلے فلاک میں جو ہے نا آپ میرے خیال میں تو صرف جو نفع آپ کا ہے نا وہ ایکسپیرینس ہی ہے جو آپ کو ہوتا ہے. دوسرے فلاک میں بھی آپ جو ہے نا وہ مطلب کہ مارجنل سا جو زیادہ نہیں، بس مارجنل سا ہی جو آپ کو ہوتا ہے. تو یہ آہستہ آہستہ جب آپ 2-3 فلاک نکالتے ہیں
तो आपकी जो परचेजिंग है वो बहुत अच्छी होनी शुरू हो जाती है। परचेजिंग पे ही इसका प्रॉफिट होता है। अगर आप मंडियों में पैसे दे आते हैं सारे, तो वो आपका प्रॉफिट जो है ना वो आपको नहीं होगा। तो इसलिए अगर किसी ने काम करना है तो वो लॉन्ग टर्म बुनियादों पे जो है ना वो सोच के ये काम करे कि मैंने जो है ना ये काम कम से कम 6-7 फ्लॉक निकालने हैं, तो उसके बाद ही वो इसका नतीजा कर सकता है। अगर एक ही फ्लॉक करना है, उसमें इन होना है एक काम में, फिर उसमें लॉस थोड़ा सा होता है या वो ब्रेक इवन पे चला जाता है, तो उसका मतलब है कि आप उस काम का आपको तजर्बा हासिल हुआ है लेकिन आप जो है ना उस काम से निकल जाते हैं, तो जाहिर है कि एक नए काम में जाएंगे फिर उसमें भी यही काम होगा। तो अगर किसी ने ये काम करना है तो ये लॉन्ग टर्म जो प्लानिंग के साथ ये काम किया जा सकता है, और प्रॉफिट बिल्कुल जो आप 1-2 साल बाद इस पोजीशन पे चले जाते हैं कि आपकी क्वांटिटी जब जो है ना 700-800,000 तक पहुंच जाती है पर ईयर की, तो आप बिल्कुल करोड़ों में पहुंच जाते हैं। जी बहुत शुक्रिया। ये थे हमारे साथ अहमद सईद चिश्ती साहब। नाज़रीन, आपको फैटनिंग फार्म से रिलेटेड सारे सवालों का जवाब मिल गया होगा। अगर आपके जहन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाजमी इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।